आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। चुनाव कमीशन ने गुजरात असेंबली इंतखाबात के लिए तारीखों का ऐलान कर दिया है। 1 दिसंबर और 5 दिसंबर को 2 मरहले में वोट डाले जाएंगे, जबकि वोटों की गिनती 8 दिसंबर को होगी। 6 रियासतों के 7 असेंबली हलकों के ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग जारी है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि बदउनवानी के खिलाफ फैसला कुन लड़ाई का वक्त आ गया है। सुप्रीम कोर्ट ने लाल किले पर हमले के केस में लश्कर तैयबा के दहशतगर्द मोहम्मद आरिफ की सजाए मौत बरकरार रखी है। और एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में आज अंबान में सविता और कपिल पोखरिया प्री क्वार्टर फाइनल में खेलेंगे। भारत के इंतखाबी कमीशन ने गुजरात असेंबली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान कर दिया है। गुजरात में अगले महीने 2 मरहले में पोलिंग होगी। पहले मरहले के तहत 89 असेंबली हलकों में 1 दिसंबर को, जबकि दूसरे मरहले के तहत 93 असेंबली हलकों में 5 दिसंबर को वोट डाले जाएंगे। वोटों की गिनती 8 दिसंबर को होगी। आला इंतखाबी कमिश्नर राजीव कुमार ने आज नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान गुजरात में असेंबली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि 182 रुकनी रियासती असेंबली के पहले मरहले के लिए नोटिफिकेशन इस महीने की 5 तारीख को जारी किया जाएगा, जबकि दूसरे मरहले के लिए नोटिफिकेशन 10 नवंबर को जारी किया जाएगा। जनाब कुमार ने बताया कि पहले मरहले के असेंबली इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख 14 नवंबर और दूसरे मरहले के लिए आखिरी तारीख 17 नवंबर होगी। पहले मरहले के लिए कागजात नामजदगी वापस लेने की आखिरी तारीख 17 नवंबर होगी, जबकि दूसरे मरहले के लिए नाम वापस लेने की आखिरी तारीख 21 नवंबर होगी। इस साल गुजरात असेंबली इंतखाबात में 4 करोड़ 90 लाख से ज्यादा राय दहिंदगान अपने हक राय दही का इस्तेमाल कर सकेंगे। 182 रुकनी रियासती असेंबली की मुद्दत कार अगले बरस 18 फरवरी को खत्म हो रही है। चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही रियासत में मिसाली ज़ाब्ता अखलाक नाफिज हो गया है। 6 रियासतों में फैले 7 असेंबली हलकों के लिए ज़िमनी चुनाव के लिए पोलिंग का अमल शुरू हो गया है। पोलिंग, जो आज सुबह 7 बजे शुरू हुई है, शाम 6 बजे खत्म होगी। वोटों की गिनती इतवार को होगी। ये हलके हैं महाराष्ट्र में अंधेरी ईस्ट, बिहार में मोकामा और गोपालगंज, हरियाणा में आदमपुर, तेलंगाना में मुनुगोडे, उत्तर प्रदेश में गोला गोकरानाथ और ओडिशा में धामनगर। बिहार में 2 असेंबली हलकों मकामा और गोपालगंज के ज़िमनी इंतखाब में आज सख्त सिक्योरिटी बंदोबस्त के दरमियान पुरअमन तरीके से पोलिंग जारी है। सुबह 7 बजे पोलिंग शुरू हुई। 6 बजे शाम तक वोट डाले जा सकेंगे। 6 नवंबर को वोटों की गिनती होगी। मकामा असेंबली सीट आरजेडी रुकन असेंबली आनंद सिंह के असलहा रखने के एक केस में सजा पाने के बाद खाली हो गई थी, जबकि गोपालगंज की असेंबली सीट बीजेपी के रुकन असेंबली सुभाष सिंह की मौत के बाद खाली हुई थी। मकामा में कुल उम्मीदवार मैदान में हैं, जबकि गोपालगंज में कुल 9 उम्मीदवार मैदान में हैं। आजादाना और मुंसिफाना इंतखाबात को यकीनी बनाने के लिए मरकजी नीम फौजी दस्तों के जवान तैनात किए गए हैं। तेलंगाना के मुनुगोडे असेंबली हलके में शुरुआती 2 घंटे के दौरान 11.2% पोलिंग दर्ज की गई है। पोलिंग सुबह 7 बजे शुरू हुई। टीआरएस के उम्मीदवार के प्रभाकर रेड्डी और उनके कुनबे के अफराद ने लिंगावरी गुडेम पोलिंग स्टेशन पर अपने हक राय दही का इस्तेमाल किया। कांग्रेस उम्मीदवार पी श्रवंती ने इडिकूड़ा में अपना वोट डाला। हमारे नवानिगार ने खबर दी है कि तकनीकी खराबी के कुछ वाकयात के अलावा वोटिंग बिला रुकावट जारी है। देही इलाकों में पोलिंग की रफ्तार तेज है, जबकि शहरी इलाकों में ये सुस्त रफ्तारी के साथ जारी है। सभी पोलिंग मराकज पर दफा 144 नाफिज कर दी गई है। हिमाचल प्रदेश में खुसूसी जुमरे के 5093 अफराद ने रियासती असेंबली इंतखाबात के लिए पोस्टल बैलेट के जरिए अपना वोट दिया। आला इंतखाबी अफसर मनीष गर्ग ने बताया कि हर लिहाज से मुकम्मल मजमूई तौर पर 43,143 फॉर्म मौसूल हुए हैं। इनमें 80 से ज्यादा उम्र के अफराद के 4,330 पोस्टल बैलेट शामिल हैं। पूरी रियासत से दिव्यांगजनों के 763 फॉर्म मौसूल हुए हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि बदउनवानी के खिलाफ फैसला कुन लड़ाई का वक्त आ गया है। उन्होंने बदउनवानी को एक लानत करार दिया और कहा कि मुल्क को यकीनी तौर पर इससे दूर रहना चाहिए।
وزیر اعظم آج نئی دلی میں مرکزی وجیلنس کمیشن CVC کا وجیلنس بیداری ہفتہ منانے کے لیے ایک پروگرام سے خطاب کر رہے تھے۔ جناب مودی نے کہا کہ سرکار کے ہر محکمے کو بدعنوانی کے خلاف اسی عزم کے ساتھ لڑنا چاہیے جس طرح NDA سرکار لڑ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک ترقی یافتہ ملک بننے کے لیے اعتماد اور بھروسہ کلید ہے۔ اس سال 31 اکتوبر سے 6 نومبر تک ایک ترقی یافتہ ملک کے لیے بدعنوانی سے پاک بھارت کے موضوع پر وجیلنس بیداری ہفتہ منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نے CVC کی شکایات کے بندوبست سے متعلق نظام کا ایک نیا پورٹل بھی جاری کیا۔ اس پورٹل کا مقصد شہریوں کو ان کی شکایتوں کی صورتحال سے متعلق باقاعدگی کے ساتھ تازہ جانکاری کے ذریعے شروع سے آخر تک معلومات فراہم کرنا ہے۔ وزیر اعظم نے وجیلنس بیداری ہفتے کے موضوع پر منعقدہ ملک گیر مضمون نویسی کے مقابلے میں بہترین مضمون لکھنے والے سر فہرست 5 طلباء کو ایوارڈز بھی عطا کیے۔ انہوں نے مرکزی وجیلنس کمیشن کے ذریعے شائع 3 کتابوں کا بھی اجرا کیا۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے وزیر اعظم کے دفتر کے وزیر مملکت ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں گزشتہ برسوں کے دوران متعدد انتظامی اصلاحات کی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ زیادہ سے زیادہ گورننس اور کم سے کم حکومت کے ویژن کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے متعدد قوانین اور ضابطوں کو آسان بنایا گیا ہے۔ اسی طرح غیر ضروری اور فرسودہ قوانین کو ختم کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کا مقصد بدعنوانی سے پاک معاشرہ تشکیل دینا ہے۔ اس سلسلے میں حکومت ہر طرح کی کوشش کر رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے آج 2000 کے لال قلعہ حملے کے معاملے میں لشکر طیبہ کے دہشت گرد محمد عارف کی سزائے موت کو برقرار رکھا ہے۔ اس واقعے میں 2 فوجی افسران سمیت 3 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ چیف جسٹس یو للت اور جسٹس بیلا ایم تریویدی پر مشتمل بینچ نے نظرثانی درخواست کو خارج کرتے ہوئے کہا کہ عدالت نے اس درخواست کو منظور کر لیا ہے کہ الیکٹرانک ریکارڈز پر غور نہ کیا جائے۔ تاہم پورے معاملے کے مد نظر یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ قصوروار ہے، لہذا نظرثانی کی درخواست مسترد کی جاتی ہے۔ 22 دسمبر سن 2000 کو کچھ دراندازوں نے اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی اور 7ویں راجپوتانہ رائفل کے 2 فوجی جوانوں سمیت 3 افراد کو ہلاک کر دیا تھا۔ محمد عارف نے قبول کیا تھا کہ وہ پاکستانی باشندہ ہے اور اسے 25 دسمبر سن 2000 کو گرفتار کیا گیا تھا اور عدالت کے ذریعے سزائے موت سنائی گئی تھی۔ بعد میں دلی ہائی کورٹ نے اس کی موت کی سزا کی توثیق کی تھی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو 2 دن کے سرکاری دورے پر آج میزورم پہنچیں گی۔ صدر جمہوریہ کا عہدہ سنبھالنے کے بعد یہ ان کا میزورم کا پہلا دورہ ہوگا۔ محترمہ مرمو آج دوپہر میزورم یونیورسٹی کے 70ویں کانووکیشن سے خطاب کریں گی۔ وہ ریاستی اور مرکزی حکومت کے کچھ پروجیکٹوں کا افتتاح اور سنگ بنیاد بھی رکھیں گی۔ دفاعی تحقیق و ترقی کی تنظیم DRDO نے بیلسٹک میزائل دفاعی نظام کے دوسرے مرحلے کی پہلی آزمائش کامیابی کے ساتھ انجام دی ہے۔ یہ تجربہ اوڈیشہ کے ساحل کے نزدیک APJ عبدالکلام جزیرے پر کیا گیا۔ اس کے تحت AD-1 میزائل داغا گیا۔ یہ حملہ میزائل کو بیچ میں ہی مار گرانے والا طویل دوری کا میزائل ہے جو طویل فاصلے کے بیلسٹک میزائلوں کے ساتھ ساتھ ہوائی جہاز کو بھی مار گرانے کی صلاحیت کے ساتھ ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اردن کے شہر عمان میں ایشیائی باکسنگ چیمپئن شپ میں بھارت کے مکے باز محمد حسام الدین اور لکشے چہر کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ 2022 کے دولت مشترکہ کھیلوں میں کانسے کا تمغہ جیتنے والے حسام الدین نے 57 کلو گرام کے زمرے میں کرغزستان کے سیتبیک اولو کو 3-2 سے ہرا دیا۔ اب کوارٹر فائنل میں ان کا مقابلہ پاکستان کے الیاس حسین سے ہوگا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ چناؤ کمیشن نے گجرات اسمبلی انتخابات کے لیے تاریخوں کا اعلان کر دیا ہے۔ 1 دسمبر اور 5 دسمبر کو 2 مرحلے میں ووٹ ڈالے جائیں گے جبکہ ووٹوں کی گنتی 8 دسمبر کو ہوگی۔ 6 ریاستوں کے 7 اسمبلی حلقوں کے ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ جاری ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ بدعنوانی کے خلاف فیصلہ کن لڑائی کا وقت آ گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے لال قلعے پر حملے کے کیس میں لشکر طیبہ کے دہشت گرد محمد عارف کی سزائے موت کو برقرار رکھا ہے اور ایشین باکسنگ چیمپئن شپ میں آج عمان میں سویتا اور کپل پوکھریا پری کوارٹر فائنل میں کھیلیں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔